अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अभी मैं मौजूद हूँ पेशावर में। मेरे साथ अनमोल शराद मौजूद हैं जो सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, इसके अलावा एंकर पर्सन हैं, जर्नलिस्ट हैं। वीमेन एम्पावरमेंट के हवाले से भी उन्होंने काफ़ी काम किया है। काफ़ी सारे इनको हार्डल्स भी आई हैं फैमिली की तरफ से, आम सोसाइटी की तरफ से। वो हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया आपने अपने लिए कि मैं शायद कोई हम मुस्बत किरदार अदा कर सकें सोसाइटी में। जी बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले जो हमारे व्यूअर्स हैं जो आपको देख रहे हैं, उनको अपना इंट्रो बताएं, फिर जो आपने लाइफ में अभी तक अचीवमेंट आपने अचीव किए, तो उस हवाले से जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको आप बताएं। पहले तो ये कि अनमोल शराद, बहुत से आपके जो व्यूवर्स हैं वो जानते भी होंगे कि मैं सहाफ़त से मेरा ताल्लुक़ है। मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, एक एंकर पर्सन हूँ, और इसके साथ साथ मैंने एमफिल किया हुआ है जर्नलिज़म में। शुरुआत जो है मेरी मैट्रिकुलेशन कॉन्वेंट से हुई है और मैंने बीए किया है या इंटरमीडिएट अपना एडवर्ड्स कॉलेज से किया है। इसके बाद बस एक सफ़र या एक सिलसिला शुरू हो गया स्ट्रगल्स का, जर्नी का। पहला मुझे जो किक मिला था वो सिटी मेलबर्न जर्नल ऑस्ट्रेलिया के लिए मैंने काम किया, उसके साथ साथ कैंपस रेडियो के लिए मैंने काम किया। लेकिन जो शुरुआत हुई, मैं बताती चलूँ कि वो स्कूल से मैंने लिखना शुरू किया था। स्कूल में मैंने कॉन्वेंट का एक जर्नल निकाला था। उस वक्त हमारी सिस्टर मार्गरेट होती थी, कॉन्वेंट में हमारी प्रिंसिपल थी, तो वहाँ मैंने सिटी जर्नल जर्नल निकाला था कॉन्वेंट का। वहाँ से फिर सिलसिला शुरू हुआ और मुझे लगता था कि कोई तो हो जो लोगों के लिए बोले। मैं उन तबकात को देखती थी, ख़वातीन का तबका हो गया या माइनॉरिटीज़, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हो गई, इनकी कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है, इनके बारे में कोई लिखता नहीं, कोई बोलता नहीं। और अगर इनके हीरोज़ हैं या इधर लोगों ने अचीव किया हुआ है तो कौन बोलेगा इनके लिए। वो एक चीज़ मुझे तंग करती रहती थी, तो फिर सहाफ़त में मैं आ गई। तो आप जिस सोसाइटी में हैं पेशावर में, ओवरऑल कैपिके में इस तरह के तो काफ़ी सारे इश्यूज़ हैं, स्पेशली फ़ीमेल के लिए। तो आपको किस तरह के हार्डल्स आपने फेस किए और आप क्या सोच कर इस फील्ड में आई हैं? सबसे पहला हर्डल जो मुझे लगा, जो मैंने फ़ेस किया, वो मेरी फैमिली की तरफ से था। क्योंकि मैं बहुत अच्छी स्टूडेंट रह चुकी थी, मेरे अच्छे स्कोर्स थे, पोजीशन होल्डर थी। मेरे वालिद साहब चाहते थे और मेरे अपने जो रिश्तेदार थे वो चाहते थे कि ये या तो CSS ऑफिसर बने या फिर ये MBBS डॉक्टर बने। लेकिन मेरी वालदा को पता था मेरा ख्वाब क्या है, और मेरी वालदा मेरे साथ खड़ी। और मैं हर जगह अपनी वालदा को रिगार्ड देती हूँ कि अगर मेरी वालदा ना होती या वो मेरे लिए ना खड़ी होती तो शायद मैं सहाफ़त में ना आती, शायद मैं या तो MBBS डॉक्टर बनी होती या प्रेशर की वजह से CSS ऑफिसर बनी होती। ये क्रेडिट मेरी वालदा को जाता है बेसिकली। इसके अलावा यहाँ पे स्पेशली पाकिस्तान में जो 2-3 दिन पहले यहाँ पे इंटरनेशनल वीमेंस डे भी यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया, उसमें भी काफ़ी सारे मसाइल हैं ख़वातीन के लिए स्पेशली। तो आप मैसेज आप क्या देना चाहेंगे जो स्पेशली पाकिस्तान में जो ख़वातीन हैं, लेकिन नाम नहाद इस तरह के ख़वातीन हैं, कुछ उस दिन तो मनाते हैं लेकिन बाकी पूरा साल जो ख़वातीन के जो इश्यूज़ हैं स्पेशली गरीब, उनके लिए कोई वो नहीं होता। सिर्फ NGO उन्होंने बनाए हुए हैं सही उसी दिन के लिए, ताकि लोगों को दिखा सके कुछ चीज़ें। देखिए, मेरा मानना है कि हर दिन जो है वो ख़वातीन का दिन होता है, क्योंकि ख़वातीन डेली बेसिस पे मुश्किल चीज़ों से गुजर रही होती हैं। और फिर ख़वातीन के जो मसाइल हैं ना, वो तबके टू तबके या एरिया टू एरिया मैटर करता है। जैसे कि जो मसाइल यहाँ पख्तूनख्वा के ख़वातीन के हैं, वो मसाइल जो हैं पंजाब के या सिंध की ख़वातीन के नहीं होंगी। वो ख़वातीन हमसे बहुत आगे जा चुकी हैं, उनके मसाइल कुछ और होंगे। लेकिन हमारा बुनियादी मसला तो तालीम है। हमारा बुनियादी मसला तो ये है कि चादर और चार दीवारी से भी हमें बाहर निकलने दिया जाए और हमें ये बताया जाए कि बाहर भी एक दुनिया है। तो इस दुनिया को हमने किस तरह अबूर करना है, किस तरह कॉन्कर करना है, इसकी आज़ादी हमें चाहिए। आप अगर जमशुदा अजला में गए होंगे, वहाँ तो ख़वातीन को नहीं पता कि उनके घर से बाहर क्या हो रहा है। शायद साल में एक दफ़ा या 6 महीने में वो एक दफ़ा घर से बाहर निकलती हों। तो क्या उनका ये राइट नहीं है कि वो अपनी एजुकेशन हासिल करे, वो अवेयरनेस उनको मिले, बजाय इसके कि मैं ये कहूँ कि आप अपना खाना खुद गर्म करो, उम्मीद है जिससे मेरी मर्ज़ी के मैं स्लोगन्स लगाऊँ। मेरे मसाइल तो कुछ और हैं। जी नहीं, ये जो मेरी मर्ज़ी के जो स्लोगन लेकर हर साल सिर्फ 8 मार्च को दिखा देते हैं। सही, तो पूरा साल ये कहाँ रहते हैं? यही कह रहा हूँ ना, जो ख़वातीन का मसला लेकर आ जाती हैं लेकिन NGO से पैसे कमा के गायब हो जाती हैं। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जो मेरी मर्ज़ी के जो स्लोगन से लेकर आते हैं लेकिन बाकी सारा साल ख़वातीन के जो इश्यूज़ हैं उनसे कोई सरोकार नहीं होता। हर कोई यहाँ कार्ड प्ले करता है माजरत के साथ। अगर मज़हब का होगा तो मज़हब का कार्ड प्ले करेंगे, औरत का होगा तो औरत का कार्ड वो प्ले करेंगे। हर कोई कैश कर रहा होता है। आप कितने लोग देखें, मैंने आज तक खैबर पख्तूनख्वा में फोर्स्ड रिलीजियस कन्वर्जन नहीं देखी है। और जितनी भी FIRs कटती हैं, जब बुनियादी
فیملی مسئلہ نکلتا ہے اس میں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ لڑکا لڑکی کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ، لیکن ہم FIR کیا کٹواتے ہیں؟ جبرن مذہب تبدیل کیا گیا ہے. تو ہم تو یہ والا جو ہم کارڈز پلے کرتے ہیں نا، یہ صرف ہم کیش کرنے کے لیے کرتے ہیں. اگر فورس کنورژن کا کارڈ پلے کریں گے تو ویزا کے لیے کریں گے، وومن کارڈ پلے کریں گے تو وکٹمائزیشن کے لیے کریں گے کہ میں تو بڑی دبی ہوئی خاتون ہوں. کیوں ان خواتین میں سے کیا میں ہی خاتون نہیں ہوں؟ کیا مجھ جیسی اور خواتین نہیں ہیں جو آگے بڑھ رہی ہیں، لڑ رہی ہیں، سوسائٹی میں چینج لانے کی کوشش کر رہی ہیں؟ بالکل. جو خواتین ہیں ان کو تو بہت سارے حقوق تو ان کو ملے ہوئے ہیں. صحیح. جو باقی اس طرح کے جو آپ ویسے آپ میدان میں کچھ کو کیچ کرنا چاہ رہے ہیں، ہمارے بھی میڈیا کو اسپیشلی وہ کیچ کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ہماری کوریج مل جائے، وہاں سے کچھ اس طرح کی چیزیں آ جائیں. کیا بہت سارے حقوق جو ہیں خواتین کو ملے نہیں ہیں پاکستان میں؟ الحمدللہ. کیا ہمیں جاب کرنے کی آزادی نہیں ہے؟ بالکل ہے. ہاں ایک مسئلہ ہمیں یہاں آتا ہے کہ وہ سیلری جو ہے شاید ایک گیپ آتا ہے، مرد کو زیادہ سیلری ملتی ہے اور خاتون کو وہ سیلری ملتی ہے. دوسرا یہ کہ میں نے اپنی کچھ آرگنائزیشنز میں نے یہ دیکھا ہے کہ اگر ہماری فیمیل ہیڈ ہوگی تو ہمیں وہ فیمیل اپنے اوپر برداشت نہیں ہوگی. وہ آئی تھنک ایک سائیکولوجیکل یہ افیکٹ ہے کہ شاید مرد جو ہے وہ اپنے اوپر کبھی عورت کو اس پوزیشن پہ نہیں دیکھ سکتا، نہ دیکھنا چاہتا ہے، تو وہ سائیکولوجیکل ہے. لیکن خواتین ہر طبقات میں کام کر رہی ہیں. اگر ہم امریکہ کی بات کریں، وہاں پہ بھی کافی سارے جو خواتین تھیں انہوں نے کنٹیسٹ بھی کیے صدارتی الیکشن میں، لیکن وہاں پہ بھی خواتین کو اس اسٹیج تک نہیں لے کر آتے، وہاں پہ بھی انہوں نے کچھ وہ مارجنلائز کر کے رکھا ہوا ہے. تو اس حوالے سے آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں اس حوالے سے کہنا چاہوں گی کہ وہ تو ڈیولپڈ کنٹری ہے نا، ہمارا تو مسائل ہی کچھ اور ہے. ہم تو تھرڈ ورلڈ کنٹری اور تھرڈ ورلڈ میں بھی انڈر ڈیولپڈ، تو اس میں اور ہم مقروض بھی اتنے زیادہ. تو ہم اپنے ان مسائل کے لڑیں کہ ہم اپنے اس پوزیشن کے لیے، پولیٹیکل پوزیشن کے لیے لڑیں. اگر وہ کریں، وہ ان چیزوں پہ بات کر سکتی ہیں، ہیومن رائٹس سے بات کر سکتی ہیں، وہ پالیٹکس میں آگے آنے کی بات کر سکتی ہیں. ہمیں بہت اچھا لگے گا کہ ہماری خواتین پالیٹکس میں جیسے صحافت میں آگے ہیں، ایکٹنگ میں اور طبقات میں آگے. ابھی فورسز میں بھی ہماری خواتین نے انٹری مار دی اور بڑی اچھی خاصی انٹری ماری ہے. تو پالیٹکس میں بینظیر بھٹو ایک ہمارے پاس مرحومہ اللہ انہیں جنت نصیب کرے، وہ ہمارے پاس ایک ایگزامپل ہے کہ انہوں نے بہت اچھا کردار ادا کیا. لیکن اس وقت پاکستان کی پوزیشن اور تھی. شاید یہ مسائل نہیں ہوں گے جو کہ اب اتنی 21st سینچری میں مجھے لگتا ہے کہ پاکستان بہت پیچھے جا رہا ہے. ہم اپنے کلچرز، اپنے ٹریڈیشنز کو کہیں دور چھوڑ آئے ہیں. اب یہ 8 مارچ جو 2-3 دن 4 دن پہلے گزرا ہے، تو یہ تو ہم سب کہتے ہیں ہیومن رائٹس، یہاں پہ جو کافی سارے جو رائٹس ہیں وہ تو ملے ہوئے ہیں. تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں کہ مزید ان کو کس طرح کے حقوق ملنے چاہیے تاکہ وہ بھی زندگی کے ہر شعبے میں مردوں کے ساتھ مل کے اپنے ملک کے لیے اور اپنی قوم کے لیے کوشش کریں؟ آئی تھنک ہر خاتون تحفظ چاہتی ہے اور عزت چاہتی ہے. یعنی کہ اگر میں آپ کے ساتھ ایک ادارے میں کام کر رہی ہوں تو مجھے اسی طرح رسپیکٹ آپ کریں جیسے آپ اپنے میل کلیگس کو رسپیکٹ کرتے ہیں. اور پھر میں تو میڈیا کی پرسن ہوں، میں میڈیا کے حوالے سے کہوں گی کہ ہمارے میڈیا میں جب لوگوں کو ان کو اسکرین پہ دیکھتے ہیں یا میڈیا کی خاتون کو دیکھتے ہیں تو ان کا سب سے پہلے یہی ہوتا ہے پرسپیکٹیو کہ یار یہاں تو یہ 2 نمبر ہو گیا، اس کا کوئی کریکٹر ہی نہیں ہوگا. لیکن انہوں نے اس کے پیچھے اسٹرگل نہیں دیکھی ہے. تو میرا یہی پیغام ہوگا کہ خدارا خواتین کو ان کی محنت کی وجہ سے جانے، ان کے اٹائر، ان کی لکس کی طرف سے نہیں، جو انہوں نے سوسائٹی میں اپنا کردار ادا کیا، جو انہوں نے کام کیا ہے اس کام کی وجہ سے جانے. اور پھر خواتین کے لیے یہ کہ ہم نے وہ بات سنی ہے کہ خاتون ہی خاتون کی سب سے بڑی دشمن ہوتی ہے. یہ بڑی عام سی ایک بات، اور ایسا ہوتا بھی ہے کہ مرد آپ کے پیچھے اتنے پروپیگنڈاز نہیں کریں گے جتنی خواتین کریں گی. تو ہم لوگ جب سسٹرہڈ کی بات کرتے ہیں، میری ایک بہت اچھی دوست انہوں نے ایک گروپ شروع کیا خور ولی، تو جب ہم خور ولی کی بات کرتے ہیں تو اسی طرح ہم چلے جیسے رور ولی میں چلتا ہے. اور جہاں تک لوگوں کی باتیں ہیں تو لوگوں کو بولنے دیں، ان کا کام ہے بولنا. کچھ تو لوگ کہیں گے، لوگوں کا کام ہے کہنا. آخر میں تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے کافی مصروفیات میں سے وقت نکال کے ہمیں ٹائم دی. کوئی مختصر آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے اسپیشلی خواتین کو؟ یہ کہ اپنے حق کے لیے لڑیں، اپنے ٹیلنٹ کو پالش کریں. مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی خاتون یا کوئی بھی انسان کسی ٹیلنٹ یا کسی صلاحیت کے بغیر پیدا نہیں ہوا. تو آپ اپنی صلاحیت کو یوٹیلائز کریں، ڈپینڈنسی چھوڑیں، انڈیپینڈنٹ بنیں، خود مختار بڑھیں، آگے بڑھیں، سوسائٹی میں اور پختونخوا میں چینج لے کر آئیں. شکریہ.